पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के चेयरमैन सरवत एजाज कादरी, पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के मरकजी जनरल सेक्रेटरी अल्लामा बिलाल सलीम कादरी, पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के सदर अल्लामा बिलाल अब्बास कादरी ने कादरी हाउस पर पुलिस की जानिब से तोड़ फोड़ करने, कारकुनान को गिरफ्तार करने, वहाँ पर घर के अंदर मौजूद नकदी, जेवरात और इसी तरह कीमती अशिया, आईफोन पुलिस जो है अपने साथ ले गई है। इस वाक़े के खिलाफ पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के कायदीन, इंजीनियर सरवत एजाज कादरी, मरकजी जनरल सेक्रेटरी बिलाल सलीम कादरी और सुन्नी तहरीक के सदर बिलाल अब्बास कादरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब वो कर रहे हैं। आते हैं आपको वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनवाते हैं, तो आप उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने इस वाक़े के खिलाफ जो पुलिस ने कार्रवाई की है, धावा बोला है कादरी हाउस पर। सबसे पहले तो तमाम साफ़ी हज़रात का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मुख्तसर तरीन नोटिस पर यहाँ पर तशरीफ़ लाए। अल्लाह आपको इसकी बेहतरीन जज़ा फरमाए। आज मुआरखा 13 दिसंबर बरोज़ हफ्ता तकरीबन 9:30 से 10 के दरमियान यहाँ कादरी हाउस मरकज़ अहले सुन्नत पर, जो कि चेयरमैन पाकिस्तान सुन्नी तहरीक मोहतरम सरवत एजाज कादरी साहब की रिहाइशगाह है, यहाँ पर पुलिस की जानिब से छापा मारा गया, उसके स्पेशल यूनिट की जानिब से, और चादर और चार दीवारी का तबद्दुस पामाल किया गया। लेडीज़ के साथ फिर जो है वो उनके साथ लेडीज़ की जो है वो उनके हुकूक की, उनके तबद्दुस की पामाली की गई। हम सबसे पहले तो इसकी भरपूर अंदाज से मजम्मत करते हैं और साथ ही तकरीबन हमारे 15 से ज़्यादा ज़िम्मेदारान जो कराची डिवीज़न और नीचे तंजीम के ज़िम्मेदारान हैं, सिक्योरिटी स्टाफ है और यहाँ पर दीगर जो कादरी हाउस का मरकज़ अहले सुन्नत का जो स्टाफ है, उन तमाम के तमाम को वो अरेस्ट कर कर अपने साथ लेके गए। मैं इस पर भी पाकिस्तान सुन्नी तहरीक की जानिब से इसकी भरपूर अंदाज से मजम्मत करता हूँ। इसी तरीके से अभी हमने कुछ टिकट्स और कुछ खबरें देखी है जो मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पर और मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ज़राए पर देखी कि वो उन्होंने कोई असले को शो किया है कि ये असला कादरी हाउस से बरामद हुआ है। तो मैं यहाँ मीडिया के ज़रिए से ये बात बता देना चाहता हूँ कि जितना असला यहाँ से मिला है हम उसको ऑन करते हैं, वो हमारा है, वो सरकारी परमिट उसके हमारे पास मौजूद है, हमारे पास जो है उसका सरकारी लाइसेंस मौजूद है, जितना भी असला यहाँ से उठाया गया है, और कुछ के लाइसेंस वो साथ लेकर गए हैं। इसके अलावा उसमें जो है 3 या 4 के करीब जो SMGs हैं वो सरकारी हैं, पुलिस वालों की हैं। वो पुलिस गनमैन जो हमें सरकार ने अलाट किए हैं, वो पुलिस गनमैन यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे साथ ही मौजूद हैं, उनके हैं। तो मैं ये बताना चाहता हूँ ये जो असला कादरी हाउस से निकाल कर जिसको ये कहा जा रहा है कि किसी और काम में इस्तेमाल होता है, वो सरकारी असला है, और जो हमारा सिक्योरिटी का असला है वो भी सरकारी है, उसका लाइसेंस, उसके स्पेशल परमिट्स हमारे पास मौजूद है, जो मुताल्लिका इदारों को जब हमें ज़रूरत होगी तो हम उनको दिखा भी सकते हैं। इसी तरीके से हम तो ये कहना चाहते हैं कि हम कौन सा ऐसा इदारा है, कौन सा पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का इदारा है जो काम कर रहा है, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए उसने काम किया है, और पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के प्लेटफॉर्म से उनके साथ ताउन यहाँ से लेके वाना और वज़ीरिस्तान तक हमने उनके साथ ताउन नहीं किया। अगर किसी एक ज़िम्मेदार पर, किसी एक कारकुन पर, चाहे वो कादरी हाउस पर हो या किसी इलाके में हो, अगर किसी किस्म का कोई क्रिमिनल चार्ज अगर होता भी तो वो हमसे बात करते, हम अपने कारकुनान को पेश कर देते। लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर 2012 की, 2013 की अभी उन्होंने क्रिमिनल रिकॉर्ड जारी किया है, 2012, 2013, 2014 और 2015 में इस शहर कराची के जो हालात थे, सियासी FIR हमारे तकरीबन हर कारकुन पर हो, तो हम तो इस शहर से भागे भी नहीं, हमने इस शहर के घर भी नहीं छोड़े, हमने जो है इस शहर में बेहतरी के लिए, दहशतगर्दी के खिलाफ हमने तो हर मुमकिन कोशिश की है, हर इदारे के साथ मिलकर काम किया। तो ये इस तरह से चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना, हमारे घरों की औरतों को सरवत एजाज कादरी के घर पर, उनके घर पर जो है वो रेड करना, पुलिस का इस तरह से पुलिस गर्दी करना,
یہ بالکل نامنظور ہے. یہ بالکل جو ہے یہ اہل سنت کے اوپر جو ہے یہ تسلسل ہے ظلم کا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مثال کے طور پر کہ ہم اپنے پچھلے کئی عرصے سے ہمارا موقف قادیانیوں کے لیے ختم نبوت کے معاملات میں وہ اسٹل ہے, اور یہ انشاءاللہ تا صبح قیامت تک ہمارا موقف اسی طرح سے رہے گا. سمجھتا ہے کہ ہمیں اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے جو ہے وہ طاقت کے زور پر ہمیں اپنے موقف سے ہٹا سکتا ہے, یہ اس کی خام خیالی ہے. ہماری دو قیادتوں نے اس مشن کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کی ہے. انشاءاللہ ان کے مشن پر کام کرنے والا ایک ایک کارکن جب تک موجود ہے, ختم نبوت کے لیے, تحریک ختم نبوت کے لیے ہم اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. طاقت کے لیے طاقت آزمائی کے ساتھ ہمیں وہ ہمارے مشن سے, ہماری راہ سے نہیں ہٹا سکتے. اس کے ساتھ دیکھیں, ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں, یہاں پر ریڈ ہوتی ہے. اگر قرآن شریف گھر میں موجود ہے, حدیث کی کتب موجود ہے, کوئی اسلامی لٹریچر موجود ہے, کیا اسلامی لٹریچر کے اندر بھی کوئی کچھ چھپائے گا؟ مطلب اسلامی کتب کو, اسلامی اگر قرآن شریف ہے, حدیث کی کتب ہے, کوئی اور اسلامی لٹریچر ہے, اس کو اٹھا کر پھینک دینا, اس کی الماری کو توڑ دینا. ہم نے ویڈیوز جاری کی ہیں, وہ میڈیا کے ساتھیوں کو انشاءاللہ تھوڑی دیر میں مل جائیں گی. مطلب اس طریقے سے بھی بات کرنا جو ہے وہ نامناسب ہے. مطلب پاکستان میں کسی بھی چیز کی جو تقدس ہے, کسی بھی چیز کی جو حرمت ہے وہ پامال کر دی جائے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میں اس وقت سندھ سطح پر سندھ حکومت سے اور وفاقی حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے, جنہوں نے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا ہے, جنہوں نے اسلامی لٹریچر کی تقدس کی پامالی کی ہے, اس پوری ٹیم کو فوری طور پر سسپینڈ کیا جائے. اور میں ساتھ میں دوبارہ ریپیٹ کروں کہ جتنے بھی ابھی سنا ہے کہ وہ بتا رہے ہیں بھتہ خوری کا الزام ہے یا کوئی اس طرح کے چارج انہوں نے ڈالا ہے, تو میں کہتا ہوں کہ اگر سندھ حکومت کو ہم پر کارروائی ہی کرنی تھی یا وفاقی حکومت کو ہم پر کارروائی کرنی تھی تو کوئی الزام تو نیا لاتے. یہ تو 15 سال 18 سال 20 سال پرانا الزام ہے, اور آج 15 سال 20 سال کے بعد دوبارہ اسی الزام میں جو ہے آپ اٹھا کر گئے. اگر ہمارا کوئی کارکن کسی ایکٹیویٹی میں شامل بھی تھا, آپ ہمیں بتاتے, ہم اپنے کارکن کو اس میں آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. تو یہ جو ہے اس طرح سے خوف و ہراس پھیلانا, مجھے بتایا گیا جو ساتھی یہاں پر مقامی طور پر موجود تھے کہ انہوں نے بتایا گیا ہے کہ جیسے ہی ریڈ ہوئی ہے تو انہوں نے آتے کے ساتھ فائرنگ بھی کی ہے. تو یہ فائرنگ کرنا مطلب محب وطن جماعتیں جن کا پورے ملک میں اسٹیک ہو, جن کا پورے ملک میں دفاتر ہو, جن کا پورے ملک میں جو ہے وہ کام ہو, ہر اچھے برے میں کانسٹیبل سے لے کر اوپر تک کی ہر ادارے کے ساتھ ہمارے لوگ جب تعاون کرتے ہوں, ہمارے ساتھ ان کے تعلقات ہوں, اس کے بعد اس طرح سے خوف و ہراس پھیلانا یہ ناقابل قبول ہے, ناقابل برداشت ہے. ہم انشاءاللہ ابتداً سندھ سطح پر اس پر بھرپور احتجاج کریں گے. اگر حکومت نے اس پر توجہ نہیں دی فوری طور پر تو ہم انشاءاللہ اس کا دائرہ کار پورے پاکستان میں بڑھا دیں گے. اور احتجاج آپ کو صرف کراچی میں نہیں, سندھ میں بھی اور پاکستان میں نظر آئے گا. تمام ذمہ داران جن کو اٹھا کر یہاں سے لے کے جایا گیا ہے, محترم شہباز قادری صاحب, محترم جواد رضا قادری صاحب, شہباز محمد طلحہ, سرورت بھائی کے جو بیٹے ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. سرورت بھائی کے جو بھانجے اوپر فلور پر رہتے ہیں ان کا تو تنظیمی طور پر بھی کوئی تعلق نہیں ہے, ان کو بھی گرفتار کیا. ان کے علاوہ جو ہے 12 سے 14 کارکنان اور ذمہ داران موجود ہیں, ان کو بھی لے کے گئے. میں آپ کو بتاتا چلوں جو یہاں صفائی کا عملہ ہے نا اس کو بھی اریسٹ کر کے لے کے گئے, جو ہمارا سیکیورٹی کا اسٹاف ہے اس کو بھی لے کے گئے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. حکومت وقت جو ہے اس پر فی الفور ایکشن لے, اس پر فی الفور وضاحت جاری کرے, ورنہ سنی تحریک انشاءاللہ کل سے احتجاج کا اعلان کرے.